अस्सलामु अलैकुम बच्चों, आज हम जमात चाहरुम की उर्दू की किताब से सबक सच्चाई का इनाम पढ़ेंगे। इस सबक के हर पैराग्राफ को पहले हम पढ़ेंगे फिर समझेंगे। एक बादशाह था, उसे शेर व शायरी से बड़ी दिलचस्पी थी। एक दिन उसने कुछ शायरों को बुलाया और उन्हें अपने दरबारियों में शामिल कर लिया। उनकी तनख्वाहें भी मुकर्रर कर दी। कुछ ही दिनों में बादशाह ने देखा कि सभी शायर आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे से हसद करते हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। वो जब दरबार में आते हैं तो खुशामदी बन जाते हैं और इनाम पाने के लिए बादशाह की तारीफ़ करते हैं। सच्चाई का इनाम यानी सच बोलने का इनाम। इस सबक में बताया गया है कि एक बादशाह था, उसे शेर व शायरी से बड़ी दिलचस्पी यानी बहुत शौक़ था। एक दिन उसने कुछ शायरों को बुलाया और उन्हें अपने दरबारियों में शामिल कर लिया। बच्चों, बादशाहों के दरबार में बहुत सारे वज़ीर होते हैं, उनका ओहदा भी अलग अलग होता है। लेकिन इस बादशाह को शेर व शायरी सुनने का बहुत शौक़ था, इसलिए उसने कुछ शायरों को बुलाया और उन्हें अपने दरबारियों में शामिल कर लिया था और उनकी तनख्वाहें भी मुकर्रर कर दी थी। मुकर्रर करना यानी तय करना कि किसको कितनी तनख्वाह देना है। लेकिन कुछ दिनों के बाद बादशाह ने क्या देखा कि सभी शायर आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे से हसद करते हैं। हसद यानी जलन। बच्चों, ये बहुत ही बुरी आदत है। हसद करना यानी क्या? जलना। किसी को अपने से ज़्यादा अच्छा देखकर उससे जलना। इस बुराई को कभी भी अपने अंदर नहीं आने देना है बच्चों। बादशाह के दरबार में भी ऐसे ही था कि सभी शायर आपस में लड़ते थे, एक दूसरे से जलते थे और एक दूसरे के नीचा दिखाने की कोशिश करते थे। लेकिन जब वो दरबार में आते थे तो क्या बन जाते थे? खुशामदी। खुशामदी यानी क्या? झूठी तारीफ़ करना। और वो दरबार में आते ही बादशाह की खूब झूठी तारीफ़ें करते थे, सिर्फ किस लिए? इनाम पाने के लिए। आगे हम पढ़ेंगे। इन शायरों में एक शायर ऐसा भी था जो बादशाह के बुलाए बगैर दरबार में नहीं जाता था। वो ना बादशाह की खुशामद करता और ना उसकी तारीफ़ में शेर पढ़ता। इसका नाम फ़िरोज़ था। एक दिन बादशाह ने दरबार में ऐलान किया कि जो मेरी सच्ची तारीफ़ करेगा उसे एक हीरा इनाम में दिया जाएगा। ये सुनकर सब शायरों ने तैयारियां शुरू कर दी। खूब अच्छे अच्छे शेर कहे और हर एक ये सोचकर खुश था कि हीरा मुझे ही इनाम में मिलेगा। इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है कि इन तमाम शायरों में एक शायर ऐसा भी था जो बादशाह के बुलाए बगैर दरबार में नहीं जाता था। वो बादशाह की कभी खुशामद यानी झूठी तारीफ़ नहीं करता था और ना ही उसकी तारीफ़ में कोई शेर पढ़ता था। और इसका नाम क्या था? फ़िरोज़। अब एक दिन बादशाह ने क्या ऐलान किया कि जो मेरी सच्ची तारीफ़ करेगा उसे एक हीरा इनाम में दिया जाएगा। अब ये ऐलान सुनकर तमाम शायरों ने खूब ज़ोरों शोर से तैयारियां शुरू कर दी। अब हर कोई यही सोच रहा था कि मुझे ही हीरा इनाम में मिले। आगे पढ़ेंगे हम। एक ख़ास दिन बादशाह ने सभी शायरों को दरबार में बुलाया और कहा, मेरी तारीफ़ में जिसने जो कुछ लिखा है सुनाए। एक शायर उठा और आगे बढ़कर उसने अपनी नज़्म सुनाई। दरबारियों ने उसकी बड़ी तारीफ़ की। बादशाह ने उसे एक हीरा इनाम में दिया। हीरा पाकर इसे बड़ी खुशी हुई। वो सलाम करके बैठ गया। इसके बाद दूसरे शायर ने अपनी नज़्म सुनाई। बच्चों, इस तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है कि दरबार पूरा सजा हुआ है। सारे दरबारी शायर बैठे हुए हैं और सामने बादशाह बैठा है तख्त पर। उसके आसपास उसके जो बॉडीगार्ड हैं वो हैं और सामने शायर हैं, अपनी नज़्म सुना रहा है। बादशाह ने शायरों से नज़में सुनने के लिए एक ख़ास दिन मुकर्रर किया था। उस दिन दरबार में तमाम शायर हाजिर हो जाते हैं। बादशाह कहता है कि मेरी तारीफ़ में जिसने जो कुछ लिखा है सुनाए। एक शायर उठता है और अपनी नज़्म सुनाता है। सारे दरबारी उसकी बड़ी तारीफ़ करते हैं। बादशाह उसे एक हीरा इनाम में देता है और ये हीरा पाकर उसे बड़ी खुशी होती है। वो सलाम करके यानी सर को झुका के आदाब करके बैठ जाता है। उसके बाद दूसरे शायर ने अपनी नज़्म सुनाई। सारे दरबारी उसकी भी तारीफ़ करते हैं। बादशाह उसे भी हीरा इनाम में देता है। इसके बाद सारे शायर एक एक करके अपनी नज़में सुनाते हैं और इनाम में हीरा पाकर बाग बाग हो गए यानी बहुत खुश हो गए। आगे पढ़ेंगे हम। फ़िरोज़ अपनी जगह बैठा रहा, उसने कुछ नहीं सुनाया। बादशाह ने नाराज़ होकर कहा, तुमने क्या लिखा है, सुनाओ। फ़िरोज़ ने कहा, अगर बादशाह सलामत मेरी जान बख्श दें तो सुनाऊं। बादशाह ने फ़ौरन कहा, जाओ तुम्हारी जान बख्श दी, अब सुनाओ। फ़िरोज़ ने कहा,
اے بادشاہ، آپ عالم اور عقل مند ہیں، شاعروں کی عزت کرتے ہیں، لیکن گھوڑے اور گدھے کو ایک ہی استبل میں باندھتے ہیں۔ اس طرح اس نے اپنی نظم میں بادشاہ کی بہت سی کمزوریاں گنا دیں۔ درباریوں کو بڑی حیرت ہوئی اور انہوں نے سوچا کہ بس اب فیروز کی خیر نہیں، یہ ضرور مارا جائے گا۔ مگر درباریوں کو اس وقت تو اور حیرت ہوئی جب نظم سننے کے بعد بادشاہ نے فیروز کو بھی ایک ہیرا انعام میں دیا۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ایک ایک کر کے تمام شاعروں نے اپنی نظمیں سنائی اور انعام بھی حاصل کیا، لیکن فیروز نام کا جو شاعر تھا وہ اپنی جگہ ہی بیٹھا رہا اور اس نے کچھ بھی نہیں سنایا۔ بادشاہ یہ دیکھ کر ناراض ہو جاتا ہے اور کیا کہتا ہے کہ تم نے کیا لکھا ہے، سناؤ۔ تو فیروز کیا کہتا ہے، اگر بادشاہ سلامت میری جان بخش دے تو سناؤں۔ جان بخشنا یعنی کہ معاف کرنا نا۔ بادشاہوں کے تعلق سے لوگوں میں ایک ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہماری کوئی بات بری لگ گئی تو بادشاہ کہیں ہمارا قتل نہ کروا دیں۔ یہ سوچ کر اس نے فوراً کیا کہا کہ پہلے میری جان بخشیں گے تو میں سناؤں۔ بادشاہ نے فوراً کیا کہا، جاؤ تمہاری جان بخش دی، یعنی تمہیں معاف کر دیا، اب تم سناؤ۔ فیروز کیا کہتا ہے، اے بادشاہ، آپ عالم اور عقل مند ہیں۔ عالم یعنی پڑھا لکھا جاننے والا، عقل مند یعنی سمجھدار ہوشیار، یعنی آپ پڑھے لکھے اور سمجھدار ہیں، شاعروں کی عزت کرتے ہیں، لیکن گھوڑے اور گدھے کو ایک ہی استبل میں باندھتے ہیں۔ استبل کا مطلب کیا ہوتا ہے، گھوڑوں کے باندھنے کی جگہ نہیں۔ یہاں پہ فیروز شاعر نے بہت ہی اچھی بات بتانے کی کوشش کی ایک مثال کے ذریعے، ہے نا۔ اگر ہم گھوڑے اور گدھے کو ایک ہی جگہ باندھیں گے تو یہ ٹھیک ہوگا کیا؟ نہیں، ہے نا۔ اسی طرح شاعر یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ آپ کو انسانوں کی پہچان نہیں ہے، اور یہ بولتے ہوئے اس نے اپنی نظم میں بادشاہ کی بہت ساری کمزوریاں جو اس کے اندر خامیاں تھیں وہ گنا دی۔ اب درباریوں کو بہت حیرت ہوتی، اب تمام لوگ یہ سوچنے لگتے ہیں کہ اب فیروز کی تو خیر نہیں، وہ ضرور مارا جائے گا۔ مگر درباریوں کو حیرت ہوتی ہے جب نظم سننے کے بعد بادشاہ نے فیروز کو بھی ایک ہیرا انعام میں دیا۔ دربار ختم ہوتے ہی سبھی شاعر ہیرے کی قیمت معلوم کرنے کے لیے خوشی خوشی جوہری کے پاس گئے۔ وہ فیروز کو بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ جوہری نے ہیروں کو دیکھ کر بتایا کہ سب کے ہیرے نقلی ہیں، صرف فیروز کا ہیرا اصلی ہے۔ دوسرے دن بادشاہ نے پھر سبھی شاعروں کو دربار میں بلایا اور پوچھا، انعام پا کر کون خوش ہے اور کون رنجیدہ؟ شاعروں نے شکایت کی کہ فیروز کے ہیرے کے سوا سارے ہیرے نقلی ہیں۔ بادشاہ نے مسکرا کر جواب دیا، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ جس نے جھوٹی تعریف کی اسے جھوٹا ہیرا ملا، اور جس نے سچی بات کہی اسے سچا ہیرا ملا۔ بادشاہ کا جواب سن کر سارے شاعر شرمندہ ہو گئے۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ جب دربار ختم ہوا، یعنی تمام شاعروں نے اپنی اپنی نظمیں سنائی اور بادشاہ سے ہیرا انعام میں حاصل کیا، تو بہت ہی خوش تھے اور خوشی خوشی جوہری کے پاس گئے۔ جوہری یعنی کیا؟ سونے چاندی یا ہیرے کا کاروبار کرنے والا، ہے نا، جس کو سونے ہیرے جواہرات کی پرکھ ہو کہ یہ اصلی ہے یا نقلی۔ یہ تمام لوگ فیروز کو بھی اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اب جوہری نے تمام ہیروں کو دیکھا اور کیا بتایا کہ سارے ہیرے نقلی ہیں، صرف فیروز کا ہیرا اصلی ہے۔ اب دوسرے دن بادشاہ نے تمام شاعروں کو پھر سے جمع کیا دربار میں اور پوچھا کہ انعام پا کر کون خوش ہے اور کون رنجیدہ؟ رنجیدہ یعنی کیا؟ دکھی، اداس، غمگین۔ شاعروں نے کیا شکایت کی؟ فیروز کے ہیرے کے سوا سارے ہیرے نقلی ہیں۔ اب بادشاہ مسکرا کر جواب دیتے ہیں، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ یعنی اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ جس نے جھوٹی تعریف کی اسے جھوٹا ہیرا ملا، یعنی نقلی ہیرا، اور جس نے سچی بات کہی اسے سچا ہیرا یعنی اصلی ہیرا ملا۔ یعنی یہاں پر بادشاہ کو یہ بات پسند آتی ہے فیروز کی کہ اس نے انعام پانے کی لالچ میں جھوٹی تعریف نہیں کی، ہے نا، کیونکہ باقی شاعروں نے کیا کیا تھا، صرف انعام پانے کی لالچ میں بہت ساری ایسی خوبیاں بھی بتا دی تھی بادشاہ کی جو اس میں نہیں تھی، ہے نا، صرف اس میں خوشامد کی گئی تھی۔ لیکن فیروز نے کیا کیا، جو سچ تھا اس نے اپنی نظم میں وہی سنایا، اور اس لیے بادشاہ نے اسے سچا ہیرا انعام میں دیا۔ اور یہ بادشاہ کا جواب سن کر سارے شاعر شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ بچوں، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملا کہ ہمیں بھی ہر حال میں سچ بولنا چاہیے۔ سچ بولنے والے کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور ہمیں آخرت میں بھی اس کا بدلہ یعنی انعام ملے گا۔